अस्सलामु अलैकुम। आज के वीडियो में आप देख सकेंगे उन ड्रामास के रिव्यू जो जॉइंट फैमिली सिस्टम पर मबनी हैं। क्या जॉइंट फैमिली सिस्टम में प्राइवेसी इशू होता है या फिर आपस में प्यार मोहब्बत की कमी का शिकवा रहता है, ये तो आप वीडियो देखने के बाद मालूम कर सकेंगे। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। ड्रामा सीरियल आंगन एक बड़ी सी फैमिली पर मुश्तमिल ड्रामा सीरियल है। ड्रामा आंगन में पुराना ज़माना दिखाया गया। ख़वातीन के मलबूसात, कदीम इमारतें, रस्म व रिवाज, मधुर मौसीकी, कदीम गाड़ियाँ और देहाती माहौल भी बड़े खूबसूरत अंदाज में दिखाया गया। इस ड्रामे को वज़ीरिस्तान, लाहौर और कराची में फ़िल्माया गया। ड्रामे में एक ही घर के बहुत सारे लोगों को रहते हुए दिखाया गया। ड्रामे में शम्मी और जमील की दिलचस्प केमिस्ट्री देखने को मिलेगी। ड्रामा सीरियल बड़ी आपा। हम टीवी के जॉइंट फैमिली ड्रामास बड़ी आपा में वही मज़ा और वही अपनापन है जो हमारी माशरती ज़िंदगी का हिस्सा है। एक ऐसा किरदार जो शायद अब भी कई घरों में मौजूद है। ये वो किरदार है जो घर के बाकी तमाम लोगों पर रूल करता है। फरहान बड़ी आपा के शौहर का नाम है। वो भी अपनी बेगम के सख्त मिजाज से बखूबी वाकिफ़ हैं। शायद यही वजह है कि वो बेगम का हर लफ्ज़ हुक्म के दर्जे में लेते हैं। लेकिन उनकी एक और कमज़ोरी है जिसकी बड़ी आपा को भी कानो कान खबर नहीं। फरहान अख्तर ने उनसे छुपकर एक और शादी कर रखी है। बड़ी आपा और फरहान की एक बेटी भी है, उसका नाम शर्मीन है। शर्मीन एक लड़के के लिए अपने दिल में नरम गोशा रखती है। वो उससे शादी करना चाहती है, लेकिन आपा के मिजाज को जानते हुए कि वो कभी नहीं मानने वाली, शर्मीन अपने अंकल को अपना हमराज बनाते हुए उन्हें आपा को मनाने की जिम्मेदारी सौंपती है, क्योंकि शर्मीन जानती है कि बड़ी आपा उनका कहा मान लेती हैं। और इसकी वजह यह है कि उसके चचा और बड़ी आपा एक दूसरे को पसंद करते थे। ड्रामा तहरीर किया समीरा फजल ने और हिदायत दी हैं आयशा खान, सवेरा नदीम और सैफ हसन ने। पेशकश मोमिना दुरैत की, जबकि फ़नकारों में शामिल हैं नुमान इजाज़, सादिया इमाम और जिब्रान। ड्रामा सीरियल दास्तां। बरसगीर पाक और हिंद की तकसीम सिर्फ सरहदों की नहीं बल्कि दिलों की भी थी। रिश्तों, ख़ानदानों और घरानों की तकसीम भी थी, जहां लोगों ने अपने अजीज़ों की कुर्बानियां दी और अपने खूनी रिश्तों को भी पीछे छोड़ दिया। ऐसी दिल दहला देने वाली दास्तानें आज भी हमारे घरों में ज़िंदा हैं। दास्तां ऐसा ही जॉइंट फैमिली ड्रामा है। ड्रामे में दिखाया गया कि नज़रियाती इख्तिलाफ की वजह से ही सलीम का ख़ानदान तकसीम के वक्त हिंदुस्तान में रह जाता है, जबकि हुसैन पाकिस्तान हिजरत कर जाता है। इस दौरान सलीम के ख़ानदान को बहुत सारी सख्त आजमाइशों से गुजरना पड़ा, जबकि सबसे ज़्यादा आजमाइश का शिकार होती है बानो, जिसकी ज़िंदगी से बहारें रूठ जाती हैं और उसे हर रोज़ एक नए तूफ़ान का सामना करना पड़ता है। दास्तां उर्दू अदब की नामवर मुसन्निफ़ा रज़िया भट्ट के नावल से माखूज़ है, जिसकी ड्रामाई तश्कील है समीरा फजल की डायरेक्ट करदा। इस ड्रामे को हासिम हुसैन ने भी डायरेक्शंस दी हैं। इसकी कास्ट में फवाद खान, सनम बलोच, सबा परवेज़, महरीन राहील, कवी खान, एहसन खान, समीना पीरज़ादा, सबा कमर और बब्रिक शाह शामिल हैं। ड्रामा सीरियल नंद। ड्रामा सीरियल नंद की कहानी जॉइंट फैमिली सिस्टम पर मबनी है। इस ड्रामा सीरियल को साल 2020 में सबसे ज़्यादा रेटिंग मिली। ड्रामे की बुनियादी कशिश फ़ायज़ा हसन थी, जिन्होंने गौहर का किरदार बड़ी खूबसूरती से किया। नाजरीन ने न सिर्फ इनकी अदाकारी बल्कि इनके स्टाइल को भी बेहद पसंद किया। बालों के बैंड्स तो बहुत ही कमाल के होते थे। ड्रामे की कहानी ऐसी नंद के गिर्द घूमती है जो भाइयों की ज़िंदगी में बेजा मुदाखलत की शौकीन थी। अपना मियाँ और सास जाए भाड़ में, बस भाभी सुकून से न रह ले। इसकी इसी बेजा मुदाखलत और साजिशों की वजह से उसके भाई का गिर्द टूट गया। यही हाल तो गौहर चाहती थी, मगर जल्द ही गौहर को उसके किए की सज़ा मिल गई। ड्रामे की मुसन्निफ़ा समीना इजाज़, हिदायतकार ज़ीशान अली ज़ैद और ड्रामा सीरियल को प्रोड्यूस किया है बिग बैंग एंटरटेनमेंट ने। इस ड्रामा सीरियल में एजाज़ असलम, शहरोज़ सब्ज़वारी, मिनाल खान, जवेरिया सुंबल अंसारी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल रक्से बिस्मिल। रक्से बिस्मिल भी एक फैमिली ड्रामा था, जिसकी कहानी मुख्तलिफ नज़रियात से ताल्लुक़ रखने वाले दो किरदारों और उनकी मोहब्बत की मुफाहमत के गिर्द घूमती है, जिसमें दो देवरानी जेठानी को प्यार मोहब्बत से रहते और अपने बच्चों की शादियां करके घर को जोड़ते दिखाया गया। लेकिन इनमें इख्तलाफ तब होता है जब मूसा अपनी पसंद ज़हरा का बताता है। ड्रामा सीरियल शाजिया वजाहत और एमडी प्रोडक्शंस की मुश्तरका पेशकश है। रक्से बिस्मिल में मारूफ अदाकारा ज़ारा शेख पाकिस्तान में पहली बार टीवी स्क्रीन पर नजर आई। इस ड्रामा सीरियल की कहानी
ہاشم ندیم نے تحریر کی۔ اس میں شاندار ہدایت کاری، لیڈ کاسٹ کی بہترین اداکاری اور جاندار کہانی کو دیکھتے ہوئے ایسے لگتا ہے کہ یہ ڈرامہ سنسنی، رومانیت اور سسپینس کا کمبینیشن ہے۔ ڈرامہ سیریل تانا بانا۔ ہم ٹی وی کا ڈرامہ سیریل تانا بانا بھی ایک فیملی ڈرامہ ہے جس میں تمام فیملی ممبرز مل کر رہنا چاہتے ہیں، لیکن ان کی آنے والی بہو کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ الگ گھر رہنا ہے۔ لیکن دکھایا گیا کہ کس طرح سے سب فیملی ممبرز اس کے دل کو بدل دیتے ہیں۔ ڈرامے کی کاسٹ میں دانیال ظفر اور علیزہ شاہ سمیت کومل رضوی، جویریہ عباسی، عامر قریشی اور حسن نعمان شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ بھی رومانس اور کامیڈی پر مبنی ہے، جس میں دانیال ظفر جویریہ عباسی کے بیٹے کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس ڈرامے کے ہدایت کار سیف حسن ہیں، جبکہ اس کے پروڈیوسر مومنہ درید ہیں۔ ڈرامے کو لکھا ہے سائمہ اکرم چودھری نے۔ ڈرامہ سیریل سنو چندا۔ ڈرامہ سیریل سنو چندا جو کہ 2 سیزنز پر مبنی تھا، یہ ڈرامہ ایک زندہ دل جوائنٹ فیملی کی کہانی ہے جس کے مرکزی کردار 2 کزنز ارسل اور جیا ہیں۔ ان دونوں کا مزاج ایک دوسرے سے مختلف ہے اور دونوں ایک دوسرے کو بالکل بھی برداشت نہیں کرتے۔ دادا کی آخری خواہش پوری کرنے کے لیے ان کی شادی کرنے کا ان دونوں کو رشتے میں باندھ دیا جاتا ہے، لیکن پھر عین شادی کے وقت یہ دونوں ایک دوسرے کو ناپسند کرنے لگتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں دکھایا گیا کہ زبردستی کی شادی بھی بعض اوقات کتنی خوبصورت ہوتی ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ ارسل اور جیا جو کہ پہلے خود کو ایک دوسرے کے لیے غیر موزوں جانتے تھے، ایک بار پھر اپنے خاندان کی کوششوں کی وجہ سے ایک ساتھ ہو جاتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں باقی کردار بھی بہت خوبصورت ہیں اور ہر کردار دیکھنے والوں کو اپنے ساتھ ہنسنے اور رونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ ڈرامے کے مرکزی کردار اقرا عزیز اور فرحان سعید نے ادا کیے۔ ڈرامے کی رائٹر سائمہ اکرم چودھری ہیں، جبکہ یہ ڈرامہ سیریل احسن تالش کی پیشکش ہے۔ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں فرح شاہ، سمینہ احمد، فرحان علی آغا، مشال خان، نادیہ افغان، سمیع خان اور محمد احمد سمیت دیگر اداکار بھی شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل عشق جلیبی۔ ڈرامہ عشق جلیبی بھی ایک فیملی ڈرامہ سیریل ہے جس میں دادا جی اور ان کے 2 بیٹوں، ایک بیٹی کو فیملی میں ایک ساتھ رہتے دکھایا گیا۔ یہ دکھایا گیا کہ رشتوں میں درار آتی ہے تو اس درار کو کس طرح سے بھرا جا سکتا ہے۔ ڈرامے میں کزنز رومانس بھی ہے۔ وہاج علی باسم کے کردار میں بیرون ملک جانے کے لیے ایکسائٹڈ ہیں اور زندگی میں چھوٹی سے چھوٹی رکاوٹ پر الجھنے لگتے ہیں۔ مدیحہ امام نے اس کی کزن بیلا کا کردار ادا کیا جو مزاج میں اس سے بالکل الٹ ہے اور محنت کرنے والی سمجھدار لڑکی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ فیملی ڈرامے کے درمیان دونوں ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ ڈرامہ جوڑی عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی نے پروڈیوس کیا۔ اس کی کہانی سائمہ اکرم چودھری کے زور قلم کا نتیجہ ہے۔ اس کی ہدایات سید وجاہت حسین نے دی۔ کاسٹ کے دیگر فنکاروں میں قوی خان، نور الحسن، ہنا بیات، کاشف محمود، ارسا غزل، اسامہ خان، شائستہ جبین، محمود اسلم، مریم نور اور مریم نفیس شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے بھی جوائنٹ فیملی پر مبنی ہے، جہاں ایک ہی گھر میں 2 کزنز رہتی ہیں۔ اس ڈرامے کو عمیرہ احمد نے لکھا اور فاروق رند نے اس کی ڈائریکشنز دیں۔ ڈرامہ ان دنوں ہم ٹی وی پر دکھایا جا رہا ہے۔ ہم ٹی وی کے مشہور اداکار عثمان مختار، کبرا خان اور ماہرہ خان ڈرامے کے مین کردار ہیں۔ اس ڈرامے میں خاندانی محبت کی بجائے سازشیں دکھائی گئی ہیں۔ یہ سچی کہانی ہمارے معاشرے سے لی گئی ہے، جہاں رائٹر سائمہ اکرم چودھری جوائنٹ فیملی میں پیار محبت دکھاتی ہیں، وہیں عمیرہ احمد کے لکھے ہوئے ڈرامہ سیریل خاندانی سازشوں کو بے نقاب کرتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے اس سال کا سب سے بڑا جوائنٹ فیملی ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامے میں 2 سوکنوں کی فیملی ایک ساتھ گھر پر رہتی ہے اور ان دونوں کے درمیان لڑائی جھگڑے اور محبتوں پر مبنی یہ ڈرامہ ہمیں دکھاتا ہے کہ ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے ہاتھی، مینو، کدو اور مرچی کیسے ایک دوسرے کو تنگ بھی کرتے ہیں اور ایک دوسرے پر جان بھی چھڑکتے ہیں۔ یہ فیملی ڈرامہ سائمہ اکرم چودھری نے لکھا اور اس ڈرامے کے ذریعے معاشرے کو یہ پیغام دیا کہ مشترکہ خاندانی نظام کتنا بہتر ہوتا ہے، جہاں انسان کو سوائے محبتوں کے اور کچھ نہیں ملتا۔ ویورز، کیا آپ کو بھی اس طرح کے ڈراماز پسند ہیں؟ اگر ہیں تو کیا آپ فیملی کے ساتھ بیٹھ کر دیکھتے ہیں یا اپنی فیملی کو مس کرتے ہیں؟ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے۔